अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं एक बहुत खूबसूरत हदीस लेके आपके सामने हाजिर हूँ। ये हदीस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सहाबा को फरमाते हैं कि ए सहाबा, एक बार एक शख्स था जो हमेशा दुनियादारी करता था, माल जमा करता था, हमेशा तिजारतें करता था। उसने ना कभी नमाज पढ़ी, ना वो कभी मस्जिद गया, ना उसने कभी अल्लाह को याद किया। वो हमेशा दुनियादारी में लगा रहा। एक वक्त ऐसा आया कि उसके पास अल्लाह ने जो भी उसे नेमतें दी थी, अल्लाह पाक ने उससे छीन लिया। हालात ख़राब होने लगे, उसके माल में घाटा होने लगा। वो सारी चीज़ें मतलब ये समझिए कि वो बर्बाद हो गया, उसके पास कुछ भी नहीं था। इस वक्त वो सोचने लगा कि मेरे तो इतने सारे दोस्त थे, रिश्तेदार थे जो मुझे पूछते थे, आज मैं उनके पास जाता हूँ। वो दोस्तों के पास गया, रिश्तेदारों के पास गया। वहाँ जाके जब उसने हाथ फैलाए, जब उन्होंने कहा कि मुझे मदद चाहिए, तो किसी ने उसका साथ नहीं दिया, किसी ने उसकी मदद नहीं की। वो फिर एक दिन चुपचाप बैठा रहा और सोचने लगा कि जब मेरे पास पैसे थे तब हर कोई मुझे पूछता था, और आज मेरे पास खाने के लिए भी पैसे नहीं है। बैठे बैठे सोचने लगा कि इस वक्त मेरी मदद कौन कर सकता है। फिर उसके सामने से कुछ नमाजी गुजरने लगे। तब उसने सोचा कि अब सिर्फ एक ही राह बची है, अब सिर्फ एक ही दरबार बचा है जहाँ जाके मैं मांग सकता हूँ, जहाँ मुझे वहाँ से सब कुछ मिलेगा। अब वो मस्जिद गया और जाके रोने लगा कि अल्लाह पाक, तेरे सिवा मेरा कोई नहीं है, तू तो सब कुछ जानता है। मैं तेरे दर पे आया हूँ, तू मुझे खाली हाथ मत लौटा, और मुझे जो चाहिए वो मुझे दे दे। अल्लाह पाक ने फरिश्तों से कहा कि फरिश्तों, जो ये मांगते हैं वो इसे दे दो, जो ये मांग रहा है इसे दे दो। तब फरिश्तों ने फरमाया, या अल्लाह, ये तो दुनिया में हमेशा दुनियादारी करता था, तिजारतें करता था, ये तो कभी आपके दर पे आया ही नहीं, और आज आया है तो वो भी डर के, आज आया है वो भी दुखों के टाइम पे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि ये मेरा बंदा है, ये मेरे पास आया है, इसने मुझसे आस लगाई है। अगर मैं इसे नहीं दूंगा तो कौन देगा, और मैं ये भी जानता हूँ कि इसके बाद ये नहीं आएगा, फिर भी मैं इसे दे रहा हूँ क्योंकि ये मेरा बंदा है। मुझे यकीन है इस पे कि आज नहीं तो कल, कभी ना कभी ये मेरे पास ज़रूर आएगा। अल्लाह पाक ने उसे फिर नेमतों से नवाजा और वो फिर दुनियादारी में लग गया। फिर वो भूल गया अल्लाह पाक को। अब ना ही वो नमाज़ पढ़ता था, ना ही वो मस्जिद आता था। फिर उसके साथ ऐसा हुआ, कुछ साल गुजरने लगे, फिर उसके साथ वही चीज़ हुई जो पहले हुई थी। फिर से उसके पास जो भी था वो सारे माल ख़त्म होने लगे, और जो भी था वो सब कुछ मतलब फिर से वही घाटा होने लगा। फिर से वही सारी सेम चीज़ हुई, और वो फिर अल्लाह के दर पे आया कि अल्लाह पाक, मुझे पता है कि पहले मैं आया था, मैंने नमाज नहीं पढ़ी, पहले मैं आया था, मैंने वादा किया था कि मैं आऊँगा, लेकिन मुझसे गलती हुई, मुझे माफ़ कर दो, और मैं इस बार अब से मैं नमाज़ पढ़ने आऊँगा, अब से मैं नमाज़ पढ़ूँगा, कुरान शरीफ पढ़ूँगा, हर वो चीज़ करूँगा जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है। फिर अल्लाह पाक ने कहा, फरिश्तों, इसे जो चाहिए वो इसे दे दो। फरिश्ते ने फिर कहा, या अल्लाह, ये तो फिर आपसे डर के नहीं, दुनियादारी के लिए आया है, फिर इसके पास दुख आए हैं, फिर ये आया है, वरना ये तो आपके पास आता ही नहीं। फिर अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते, दे दो मेरे बंदे को जो उसे चाहिए। वो मुझ पे उम्मीद रखता है, तभी तो वो मेरे पास आता है, और मैं ना दूँ तो कौन देगा। फिर अल्लाह पाक उसे नेमतों से नवाजते हैं। ऐसा एक बार नहीं, दो बार नहीं, 70 बार वो आया और 70 बार ही मुकर गया। तो सोचिए, हम अपने माँ बाप से अगर एक बार, दो बार, 3 बार वादा खिलाफी करते हैं तो कोई हम पे विश्वास भी ना करे, लेकिन अल्लाह पाक जो सब कुछ जानते हैं, दिलों के राज जानते हैं, 70 बार वो आया और 70 बार मुकर गया। तो इसका मतलब सोचिए, अल्लाह पाक अपने बंदों से कितनी ज़्यादा मोहब्बतें करते हैं, कितनी ज़्यादा मोहब्बत करता है। अल्लाह पाक कितनी नेमतों से हमें नवाजता है, फिर भी हम अल्लाह पाक के दर पे नहीं जाते हैं, वादा खिलाफी करते हैं, 5 वक्त नमाज तक नहीं पढ़ते हैं। तो सोचिए, फिर भी अल्लाह पाक हमें रोज़ी रोटी तौफीक अता फरमाते हैं, हमारे हाथ पाँव ठीक है, हम देख पाते हैं। दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास
وہ کچھ نہیں ہے جو ہمارے پاس ہے، پھر بھی ہم اللہ پاک کا شکریہ ادا نہیں کرتے ہیں۔ تو اللہ پاک کا شکریہ ادا کیجئے، نماز پڑھیے، قرآن شریف پڑھیے، اور اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سونپ دیجئے کہ اللہ پاک میرے ساتھ جو بھی ہوگا، آپ جو بھی کریں گے وہ اچھے کے لیے کریں گے، میں نے اپنے آپ کو آپ کو سونپ دیا، جیسا آپ چاہتے ہیں میں ویسا بننا چاہتا ہوں، ویسا ہی مجھے بنا دیجئے، آپ یہ دعا کیجئے۔ خیر، جب 70 بار یہ ساری چیزیں ہوئیں، وہ امیر ہوا، غریب، وہ اللہ کے در پہ آیا، پھر مکر گیا۔ ایک دن جب وہ رات کو، اب اس کے پاس سب کچھ تھا، عیش آرام، دولت، بیوی بچے، سب کچھ تھا اس کے پاس۔ ایک دن رات کو وہ لیٹا ہوا تھا، اچانک سے اس کی آنکھ کھلتی ہے اور وہ اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے۔ اس کو بے چینی ہوتی ہے کہ میرے پاس جب مال ہوتا ہے تب سارے دوست ہوتے ہیں، سب سارے رشتہ دار ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، اور جب میرے پاس کچھ نہیں ہوتا ہے تب میرے ساتھ کھڑا ہونے والا بھی کوئی نہیں ہوتا ہے، مجھے کوئی پوچھتا تک نہیں ہے۔ تب اس وقت میرا اللہ میرے ساتھ ہوتا ہے، میرا اللہ مجھے دیتا ہے، تب یہ لوگ آتے ہیں، ورنہ اگر میرا اللہ مجھے نہ نوازے تو یہ لوگ تو میرے پاس آئے بھی نہ۔ تو میرا اللہ کتنا مہربان ہے، میرا اللہ مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے کہ میں 70 دفعہ گیا اور 70 دفعہ ہی میرا اللہ نے میرے دعا کو قبول فرمایا، انہوں نے مجھے خالی ہاتھ نہیں لوٹایا۔ تو جب یہ واقعہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو بتا رہے تھے، وہ ان کی آنکھوں میں آنسو بھی تھے اور چہرے پہ مسکراہٹ بھی تھی، کہ آنسو اس لیے تھے کہ میرا اللہ اپنے بندوں سے کتنی محبت کرتا ہے، اتنی محبت کرتا ہے، اور چہرے پہ مسکراہٹ اس لیے تھی کہ وہ بندہ لاسٹ میں اتنا بدلا کہ اس نے کبھی تہجد بھی قضا نہیں کی۔ تو انسان کو سمجھنے میں دیر لگتی ہے کہ اللہ پاک اپنے بندوں سے اس سے کتنی محبت فرماتا ہے۔ تو اللہ کے قریب آئیے، اللہ سے محبت کیجئے، اللہ کے اوپر ٹرسٹ کیجئے۔ آپ تو دنیا کے لوگوں پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، ایک بار اللہ پہ ٹرسٹ کر کے دیکھیے، ایک بار اللہ پہ اپنے سارے ڈیسیزن چھوڑ دیجئے، پھر دیکھیے آپ کی لائف کیسے چینج ہوتی ہے، کتنا آپ کو سکون ملتا ہے۔ تو یہی واقعہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہی تھی کہ اللہ اپنے بندوں سے کتنی محبت کرتا ہے۔ اگر آپ اللہ کے در پہ جاتے ہیں، اگر آپ اس یقین کے ساتھ جاتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، تو اللہ پاک سے محبت کیجئے، اللہ پاک کے آگے اپنی باتوں کو رکھیے، ان سے بات کیجئے، کسی اور سے نہیں، ان سے بات کیجئے۔ آپ دیکھیے گا آپ کو کتنا سکون ملتا ہے، آپ دیکھیے کہ آپ کی دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں۔ تو یہ واقعہ میں نے آپ کے ساتھ جو شیئر کیا، اس واقعے کو آپ ضرور لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ ان کو بھی اللہ پاک سے محبت ہو، آپ کو بھی محبت ہو۔ تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتی ہوں میں پھر ایک نئے واقعے کے ساتھ، نئی حدیث کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔